के वक्फे के बाद ये सेशन जिस तरह से आपने कंडक्ट किया है, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इस वक्त हमारे सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि जो 90 मेंबरान असेंबली यहाँ मुंतखब होके आए हैं, चाहे वो इस साइड बैठे हैं या उस साइड बैठे हैं, 5 साल का जो वक्फा हमें मिला है, इस वक्फे में हम रियासत जम्मू और कश्मीर का खोया हुआ विकार, उसका तकद्दुस बहाल करने में किस तरह से अपनी संजीदगी और अपनी ईमानदारी का मुजाहिरा करते हैं। जब बात सियासत की होगी तो फिर कुछ चीजें रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए मैं मुनासिब समझता हूं कि वो रिकॉर्ड पर रखी जाए। जुलाई 1948 में 1947 में यह फैसला हो गया था कि पार्टीशन होगा, और एक बहुत बड़े दानिश्वर ने कहा है, पठानिया साहब, द पार्टीशन ऑफ इंडिया was a massive exercise in human misery, कि हिंदुस्तान की तकसीम दुनिया की तारीख में जो बेशुमार वाक़ात हुए होंगे बदनसीबी के, उनमें से एक वाक़ा जिसमें 10 लाख से ज्यादा लोग सिर्फ 2 कौमी नजरिए का शिकार हो गए। 3 रियासतें ऐसी थी, प्रिंसली स्टेट्स जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू और कश्मीर, जिन्होंने 15 अगस्त 1947 में उस वक्त के हिंदुस्तान के साथ इलाहाद नहीं किया था। Let me speak subtly. इनमें से 2 रियासतें ऐसी थी जहां हिंदू पॉपुलेशन थी, मुसलमान हुक्मरान थे, और एक रियासत जम्मू कश्मीर वो थी जहां महाराजा यहाँ के हुक्मरान थे, लेकिन पॉपुलेशन यहाँ ज्यादा मुसलमानों की थी। जूनागढ़, जहां से हमारे होम मिनिस्टर साहब आते थे, उसने पाकिस्तान के साथ इलाहाद का फैसला किया, लोगों ने रिबेलियन कर दिया, हुक्मरान पाकिस्तान भाग गया और जूनागढ़ हमारे मुल्क का हिस्सा रह गया। हैदराबाद वालों ने फैसला किया कि हम आजाद रहेंगे, खोजकशी हुई, हैदराबाद हमारे मुल्क का हिस्सा बना। यहाँ के महाराजा ने हिंदुस्तान के साथ इलाहाद नहीं किया। 11 अगस्त 1947 को स्टेट स्टिल एग्रीमेंट जिन्ना साहब के साथ महाराजा साहब ने किया। उसके क्या मुहर्रकात थे, कभी फुर्सत से उस पर बात होगी, लेकिन स्टेट स्टिल एग्रीमेंट उनके साथ हुआ। क्या वजह थी कि 15 अगस्त तक, जो कि माउंटबेटन ने कंडीशन रखा था प्रिंसली स्टेट्स के सामने, कि 15 अगस्त तक सारी प्रिंसली स्टेट्स या हिंदुस्तान या पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। 15 अगस्त तक चूंकि हरि सिंह साहब ने हिंदुस्तान के साथ इलाहाद नहीं किया, तो मुझे उम्मीद है कि ऑनरेबल अपोजिशन के लीडर जब इस वक्त यहाँ खड़े होकर बात करेंगे तो वो इस नुक्ते की वजाहत करेंगे कि वो कौन सी वजूहात थी कि जिनकी बुनियाद पर 15 अगस्त 1947 तक महाराजा हरि सिंह ने हिंदुस्तान के साथ या पाकिस्तान के साथ इलाहाद नहीं किया था। जब पाकिस्तान की गलती की वजह से पाकिस्तान ने यहां रेडर्स दाखिल किए और हमारा हिंदुस्तान के साथ इलाहाद हुआ, इलाहाद सिर्फ 3 चीजों पे हुआ, डिफेंस पे हुआ, कम्युनिकेशन पे हुआ और फॉरेन अफेयर्स पे हुआ। ये वो 3 चीजें थी जिन पर हमारा इलाहाद हुआ। और इलाहाद के साथ इंटरिम गवर्नमेंट बनी मार्च 1948 में। जब इंटरिम गवर्नमेंट बनी तो उसको मैंडेट दिया गया, और मैं इसको अंडरलाइन करता हूं कि आप अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एस्टेब्लिश करें। दूसरा सवाल आपकी खिदमत में लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए यह होगा कि सिर्फ 3 ऐसी रियासतें थी जिनको ये इख्तियार मिला था उस वक्त कि वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जम्मू कश्मीर के बगैर 3 थी, उन तीनों ने अपने राइट सरेंडर किए, लेकिन जम्मू कश्मीर वो वाहिद प्रिंसली स्टेट और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बताते खुद एक मरकज और उस वक्त के हुक्मरान की मर्जी से बनी। और ये शराइत तय पाएंगे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी बनेगा, उनका कॉन्स्टिट्यूशन, मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन
اور ان کے درمیان جو ریلیشن شپ ہوگی اس کو ڈیفائن کرنے کے لیے ہمارے لوگ وہاں بھی تھے اور یہاں بھی تھے، اور اس کے بیچ میں ایک راستہ نکالا گیا جس کو آرٹیکل 370 کہتے ہیں۔ اور اس آرٹیکل 370 کے تحت میں نے کہا دو اسٹیپ، پہلا اسٹیپ میں نے کہہ دیا کہ کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کی کنسنٹ ہونا ضروری تھا۔ دوسری بات، اور میں اس بات کو بھی انڈرلائن کرتا ہوں اور میں یہ چاہوں گا کہ اس کی وضاحت بھی کی جائے، لیکن یہ پوائنٹ یہ اس پر آپ غور کرنا آنریبل اسپیکر صاحب۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ جب کانسٹیٹیوشن اسمبلی اپنا آئین مرتب کر لے گی، ایک بار یہ میٹ کرے گی، آئین لاگو ہو جائے گا، اس کے بعد یہ فضالو ہو جائے گی، اس کے بعد ملک کی پارلیمنٹ کو جو اس وقت تک قانون نافذ ہوئے ہوں گے، جو اس وقت تک آرٹیکل نافذ ہوئے ہوں گے، ان تین کے علاوہ اس کے بعد اور کوئی آرٹیکل کوئی جموں کشمیر پر لاگو نہیں ہو سکتا۔ آرٹیکل 370 ٹیمپریری ہونے کی وجہ صرف یہ تھی کہ یہاں پر اس وقت ہماری کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی تھی، کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کیا فیصلہ کرے گی یہ اس وقت ملک کو معلوم نہیں تھا، اور جو خود اس وقت ملک نے شرط رکھی تھی ریفرینڈم کی، اس کے بارے میں ملک کی کیا آگے رائے بنے گی، اس وقت اس وجہ سے اس کو ٹیمپریری پروویژن کہا گیا۔ آنریبل اسپیکر سر، اس سے پہلے کہ میں اگلی بات کروں، اب بات آئی قانون کی انٹرپریٹیشن کی۔ میری بات پہ غور کریں گے آنریبل ممبرز۔ البرٹ اینسٹائن کو دیر سے اٹھنے کی عادت تھی۔ ایک بار وہ جب دیر سے گئے تو ایک ان کے ٹیچر نے ان کو کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پرندے صبح سویرے کیوں اٹھتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی مجھے معلوم ہے۔ کہا کیوں اٹھتے ہیں؟ کہا اس لیے اٹھتے ہیں تاکہ وہ کیڑے مکوڑے جو نکلتے ہیں سویرے ان کو کھا جائیں۔ تو اس نے کہا آپ سویرے اٹھنے کی عادت کرو، بات سمجھ میں آئی؟ تو اینسٹائن نے ان کو کہا کہ جی میری بات سمجھ میں آ گئی، اور یہ سمجھ میں آیا کہ جو کیڑے مکوڑے صبح سویرے باہر نکلتے ہیں ان کو پرندے آ کے کھا جاتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے انٹرپریٹیشن۔ ایک آدمی ایک ہی بات کو ایک طریقے سے دیکھتا ہے، دوسرا آدمی اسی چیز کو دوسرے طریقے سے دیکھتا ہے۔ یہ ملک ہمارا ہے۔ میں نے کہا بدلے یک رنگی کی آشنائی ہے غضب، ایک ہی خرمن کے دانوں میں جدائی ہے غضب۔ جہاں تک جموں کشمیر کا تعلق ہے، یہ باہر وہ ریاست تھی جہاں مسلمان میجارٹی میں تھے، اور اس میجارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ایک وڈیرا سسٹم کے ساتھ نہیں جائیں گے، بلکہ ایک ایسے ملک کا حصہ بنیں گے جہاں جمہوریت پنپے گی، جہاں ہمیں اپنی ثقافت کو زندہ رکھنے کا حق حاصل ہوگا، جہاں ہمارا تمدن محفوظ رہے گا، جہاں ہمارا آئین محفوظ رہے گا، جہاں ہمارا جھنڈا محفوظ رہے گا، جہاں ہمارا مستقبل محفوظ رہے گا۔ اور یہ اس کی بنیاد پر اس وقت ہم نے دو قومی نظریے کو ریجیکٹ کیا تھا اور ہم ہندوستان کا حصہ بنے تھے۔